Praise the Lord. Hallelujah. मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो. Happy Sunday to all. From me and from my family. अजीजों, हम सब बाबरकत बनना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी के हर हिस्से में. हमारे बच्चे प्रॉस्पर हों, हम प्रॉस्पर हों, स्पिरिचुअली, फाइनेंशियली, फिजिकली, हर तरह से प्रॉस्पेरिटी चाहता है हर इंसान जो इस दुनिया में. इवन छोटा बच्चा, बड़ा बच्चा, बूढ़े, जवान, यंगस्टर, everyone needs every good thing in his life. Amen. तो आज खुदावंद हमसे चाहता है कि हम वाकई हकीकत में प्रॉस्पर हों. खुदावंद तो चाहता ही है, मगर कैसे होना है. आज का हमारा जो मौजू है वो ये है, हमने कैसे बाबरकत बनना है, कैसे बरकत पानी है. Amen. So गौर से सुनिएगा. खुदावंद के कलाम में से रेफरेंस पढ़ेंगे. साम्स 1, जबूर 1 और उसकी पहली 4 आयत. जबूर 1, पहला ज़बूर उसकी पहली 4 आयत. खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और खताकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत पर उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर उसका दिन रात ध्यान रहता है. वो उस दरख्त की मानित होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता. सो जो कुछ वो करेगा बार बार होगा. हमें ये है खास पैगाम जिसके बायस हम बरकत पा सकते हैं, बाबरकत बन सकते हैं. कैसे? 3 काम सबसे पहले हमने अपनी जिंदगी में से निकालने हैं और उनको फोकस करने और उन पर अमल करना है. पहला काम क्या करना है? शरीरों की सलाह पर नहीं चलना. हमने शरीर लोगों की सलाह नहीं लेनी, मशवरत नहीं लेनी. बाजू का तो हमारे ऑल अराउंड जो लोग होते हैं वो ऐसे ही होते हैं और हम उन्हीं के साथ फेलोशिप में होते हैं, उन्हीं के साथ मेल मिलाप होता है. तो जाहिर है वो जैसे लोग हैं वो वैसे ही मशवरे भी देंगे आपको और उनकी ज़िंदगी भी वैसी होती है. तो पहला काम, हमने शरीरों की सलाह या उनकी मशवरत नहीं लेनी. स्टॉप इट. सेकेंड थिंग, खताकारों की राह में खड़ा नहीं होना. दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. प्लीज़, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हम जब पाकिस्तान जाते हैं, मैं पाकिस्तान से ही हमारे ताल्लुक आप जानते ही हैं, तो पाकिस्तान में अक्सर जब हम अपने चर्च में जाते हैं, हमारा सेंट्रल चर्च, वहाँ पे जब रास्ते में से गुजर रहे होते हैं, रास्ते में इतने नौजवान लड़के ख़ास तौर पर सड़कों पर खड़े ग्रुप्स के साथ खड़े रहते हैं और संडे का दिन होता है, रास्ते से गुजर रहे होते हैं. मैं रास्ते में से गुजरती हूँ उनको बोलती हूँ कि बेटा चलो आ जाओ, चर्च आओ. खताकारों की मजलिस में खड़ा नहीं होना, खड़ा भी नहीं होना. कितना ज़बरदस्त लफ्ज़ इस्तेमाल किए. तो हमारी तो रिफाकत ही कई दफ़ा उनके साथ होती है. तो दूसरा काम क्या करना है? खताकार जो है, अगर हमको पता होता है कौन रास्तबाज और कौन खताकार, हमारी फेलोशिप कैसी, तो हमने उन लोगों से अवॉइड करना है जो खुदा के साथ नहीं चलते. उनके साथ खड़े भी नहीं होना, क्योंकि आप खड़े रहेंगे तो खड़े होंगे तो आहिस्ता आहिस्ता फिर वहाँ पे ही रहना या उठना बैठना शुरू कर देंगे. दूसरा काम आपने क्या करना है? खड़े नहीं होना, सलाह नहीं लेनी, उनके साथ खड़े भी नहीं होना. और तीसरा काम, ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठना. मजलिस क्या होती है? जहाँ पर लोग बैठे होते हैं, एक मजलिस करते हैं, फिर सिटिंग होती है, उनके साथ बैठना उठना होता है. तो उनकी मजलिस में नहीं बैठना जो ठट्ठाबाज है, जो सिर्फ लोगों का मजाक उड़ाते हैं या ज़िंदगी को ऐसे ही लेते हैं जैसे कुछ भी नहीं है. उनके नज़दीक ज़िंदगी का कोई मकसद ही नहीं, खाया पिया उठे बैठे सोए, बस दैट्स ऑल. ठट्ठाबाज हैं वो लोग जो दूसरों पर तनकीद करते हैं, हंसी मजाक में रहते हैं. 3 काम मैंने आपको बताए हैं, इनसे बाज रहना है. पहला काम, शरीरों की सलाह पर नहीं चलना. दूसरा काम, ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठना. तीसरा काम, खताकारों की राह में खड़ा नहीं होना. अब करना क्या है? अब हमारा काम क्या है? बरकत को रिसीव करने का काम. उसके भी 2 सबब बताए उन्होंने. क्या है? ज़बूर नवीस बताता है, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है. वाह. और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है. उसकी खुशनुदी या उसकी खुशी किस में है? खुदावंद की शरीयत में. शरीयत क्या है? ये जिंदा कलाम है. जो रास्तबाज है, जो चाहता है बरकत पाए और बायसे बरकत बने, उसका ध्यान सिर्फ और सिर्फ इस शरीयत पर होना है, जिंदा कलाम पर होना है, दिन और रात.
اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آپ نے پروناؤنس کرنا ہے اور کہنا ہے، وہ اپنے لبوں سے اپنے لیے اپنے خاندان کے لیے وہ کلام آپ کے اندر رہ جائے، اتر جائے، اور دن رات اسی کا دھیان رہے. جب دھیان رہے گا تو آپ دوسری طرف نہیں جائیں گے. ہاللویا، پریز دی لارڈ. دوسرا کام کیا ہے؟ پہلے بات کیا ہے؟ وہ شریعت میں اس کی خوشنودی ہے. اس کی خوشی کس میں؟ اس کی شریعت میں. دوسری بات کیا ہے؟ دن رات ہمارا دھیان اس کی شریعت میں ہے. یعنی اور کوئی چیز ذہن میں آئے ہی نہ. اس کی خوبی یہ ہے راست باز کی. ہاللویا. اب اس کی برکات کیا ہیں؟ جو شخص ایسے کام کرتا ہے اس کو کیا برکات ملتی ہے؟ تیسری ورس میں سے، وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگا ہے. واہ، وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگا ہے. ہم دیکھتے ہیں، ہم ولیجز میں جاتے ہیں، پنجاب میں جب جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، گاؤں کے ساتھ جو کیاریاں بنائی ہوئی ہوتی ہیں اور اس کے ساتھ وہ جب گاؤں میں جاتے ہیں تو کیاری کے اندر سے پانی کنٹینیوس بہتا رہتا ہے. وہ اندر جاتا ہے اس جگہ پر جہاں پر فصل بوئی گئی ہے. کنٹینیوس پانی جو ہے وہ ان کو مل رہا. ہاللویا. تو یہ پانی کی ندیاں کون سی ہیں؟ روحانی. وہ پاک روح ہے جو میرے اور آپ کے ساتھ ہے، بلکہ اندر ہے. اس کو اپنے اندر جگہ دینی ہے. وہ اندر سے وہ پانی کی ندی آپ کے اندر سے جاری ہوتی رہے، جو آپ کو دھوتی رہے اور آپ کو نرش رکھے، پاک رکھے. کیونکہ وہ پاک پانی ہے. پاک روح ہمارے ساتھ ہوگا. پاک روح کی ندیاں جاری ہو جائیں ہمارے اندر سے، تاکہ نہ صرف ہم برکت پائیں تو دوسرے لوگ بھی جو ہمارے ساتھ ہیں، آس پاس ہیں، گھر میں ہیں، خاندان ہیں، بچے ہیں، بڑے ہیں، بوڑھے ہیں، چرچ میں، جہاں کہیں بھی آپ جائیں، وہ باعث سے برکت ہو جائے ان پانی کی ندیوں سے جو آپ کے اندر سے بہ رہی ہیں. اور وہ پاک روح ہے جو آپ کا استاد ہے، آپ کا مددگار ہے، آپ کا ٹیچر ہے، آپ کا گلہ بان ہے، آپ کا سب کچھ ہے. ہاللویا. جو اپنے وقت پر پھلتا ہے، اس کی خوبی، دوسری خوبی کیا ہے؟ وقت پر پھلتا ہے. وہ پھلنا ہی پھلنا ہے. اس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا. تیسری خوبی. اور جو کچھ بھی وہ کرے گا وہ بار بار ہوگا. جو کچھ بھی کرے گا وہ بار بار ہوگا. بار بار ہوگا مطلب کامیاب ہوگا. فتح مندی اس کے لیے مخصوص کر دے گی. کیوں؟ کیونکہ اس کا استاد، اس کا مددگار وہ روح ہے جو زندہ خدا کی صورت میں اس کے اندر ہے. آج میں آپ کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں، ہم سب برکت پانا چاہتے ہیں عزیزوں. ہمیں پاک روح کو اپنے اندر رکھیں گے، ہم پانی کی ندیوں کے پاس رہیں گے، ہم ٹھٹا بازوں کی مجلس میں نہیں بیٹھیں گے، ہم خطا کاروں کی راہ میں کھڑے نہیں ہوں گے، اور ہم شریروں کی صلاح پر نہیں چلیں گے. تو ہم بار بار ہوں گے، بابرکت ہوں گے، برکت پائیں گے، باعث برکت بنیں گے. اور خدا کا روح ہمارا استاد بن کر ہماری آگے مدد کرے گا. جس کام کو بھی ہاتھ لگائیں گے برکت کا باعث بنے گا، اور ہماری برکت دوسروں تک بھی پھیلے گی. خدا آپ سب کو برکت دے. آمین.